नमस्कार। सादत हसन मंटो का एक चुटकीला व्यंग अंग्रेजी समाज पर, सभ्यता पर, कब्रिस्तान। अंग्रेजी सभ्यता और संस्कृति की खूबियां कहाँ तक गिनवाई जाए, उसने हम असभ्य हिंदुस्तानियों को क्या कुछ नहीं। हमारी गंवार औरतों को अपने शरीर की रेखाओं की नुमाइश के नित नए तरीके बताए, शारीरिक सुंदरता का प्रदर्शन करने के लिए बिना आस्तीनों के ब्लाउज पहनने सिखाए, मिस्सी काजल छीनकर उनके श्रृंगार दानों में लिपस्टिक, रूज, पाउडर और श्रृंगार की दूसरी चीजें भर दी। पहले हमारे यहाँ मोचने सिर्फ नाक या मूछों के बाल चुनने के काम आते थे, पर अंग्रेजी सभ्यता ने हमारी औरतों को उनसे अपनी भवों के बाल चुनना सिखाया। ये सभ्यता की ही देन है कि अब जो औरतें चाहें लाइसेंस लेकर खुल्लम खुल्ला अपने शरीर का व्यापार कर सकती। प्रगतिशील मर्दों औरतों के लिए सिविल मैरिज का कानून मौजूद है। जब चाहिए शादी कर लीजिए और जब चाहिए तलाक ले लीजिए। ईंग लगती है ना फिट करी, मगर रंग चोखा आता। नाच घर मौजूद हैं जहां आप औरतों के साथ सीने से सीना मिलाकर कई किस्म के नाचों में शरीक हो सकते हैं। क्लब घर मौजूद है जहाँ बड़े सभ्य ढंग से सारी संपत्ति जुए में हार सकते हैं। मजाल है कि आप कभी कानून की गिरफ्त में आए। शराब खाने मौजूद हैं जहाँ आप अपना गम गलत कर सकते हैं। जी, अंग्रेजी सभ्यता और संस्कृति ने हमारे देश को अत्यंत प्रगतिशील बना दिया है कि नहीं। अब हमारी औरतें पतलूनें पहनकर बाजारों में चलती फिरती। कुछ ऐसी भी हैं जो करीब करीब कुछ भी नहीं पहनती, क्षमा कीजिएगा, लेकिन फिर भी आज़ादी से घूम फिर सकती। हमारा देश बड़ा उन्नतिशील हो गया क्योंकि यहाँ नंगा क्लब खोलने की भी योजना बन रही है। वो लोग सिर फिरे हैं जो इतने एहसान करने वाले अंग्रेजों से कहते हैं भारत छोड़ के चले जाओ। अगर ये हिंदुस्तान छोड़कर चले गए तो हमारे यहाँ नंगा क्लब कौन खोलेगा? इनकी देखभाल कौन करेगा? हम औरतों के साथ सीने से सीना मिलाकर कैसे नाचेंगे भाई? हमारे चकले क्या वीरान नहीं हो जाएंगे? हमें एक दूसरे से लड़ना कौन सिखाएगा? अगर हम पर उपकार करने वाले ये अंग्रेज चले गए तो मुस्लिम लीगें और हिंदू महासभाएं कैसे कायम होंगी? मैनचेस्टर से जो कपड़े अब हमारी कपास से तैयार होकर आते हैं, फिर कौन तैयार करेगा? अच्छे अच्छे स्वादिष्ट बिस्कुट जो हम खाते हैं, पर हमें कौन देगा? जो उन्नति हमें और हमारे हिंदुस्तानियों की अंग्रेज़ों के वक्त में हुई और किसी के शासनकाल में नहीं हो सकती। अगर हम आज़ाद भी हो जाएं तो हमें हुकूमत करने को वो चालें नहीं आ सकती जो हमारे इन हाकिमों को आती। उन हाकिमों को जिनके शासनकाल में न सिर्फ हमारे होटलों, क्लबों, नाच घरों और सिनेमाओं की बल्कि कब्रिस्तानों की भी काफ़ी तरक्की। कब्रिस्तानों की तरक्की जी। अब प्रगतिशील कब्रिस्तानों में मुर्दे उठाकर गाड़ दिए जाते जैसे वो कोई कदरों कीमत ही नहीं रखते, लेकिन प्रगतिशील कब्रिस्तानों में ऐसा नहीं होता है। मुझे इस तरक्की का एहसास उस समय हुआ जब बम्बई में मेरी माँ का देहांत हुआ। मैं छोटे छोटे अपेक्षाकृत असभ्य शहरों में रहने का अभ्यस्त था। मुझे क्या मालूम कि बड़े शहरों में मर्दों पर भी सरकारी प्रतिबंध लगे। माँ की लाश दूसरे कमरे में पड़ी थी। मैं गम का मारा सिर निहुरा एक सोफे पर बैठा सोच रहा था।
کتنے میں ایک صاحب نے جو عرصے سے بمبئی میں رہتے تھے مجھ سے کہا، بھائی اب تم لوگوں کو کچھ نہ کچھ کفن دفن کی فکر ہونی چاہیے۔ میں نے کہا تو یہ تو آپ ہی کریں گے جب تو میں تو یہاں نیا آیا ہوں۔ انہوں نے جواب دیا، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، مگر پہلے تمہیں کسی کے ہاتھ اطلاع بھجوا دینی چاہیے کہ تمہاری ماں کا انتقال ہو گیا۔ کس کو؟ یہاں پاس ہی نگر نگم کا دفتر ہے، اس کے اطلاع دینا بہت ضروری، کیونکہ جب تک وہاں سے سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا قبرستان میں دفنانے کی اجازت نہیں ملے گی بھائی۔ اس دفتر کو سوچنا بھیج دی گئی۔ وہاں سے ایک آیا جس نے طرح طرح کے سوالات کرنے شروع کیے۔ پرکٹ ہے کیا بیماری تھی، کتنے عرصے سے مرنے والی بیمار تھی، کس ڈاکٹر کا علاج چل رہا تھا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ میری غیر موجودگی میں ہارٹ فیل ہو جانے کے کارن میری ماں کا دیہانت ہوا تھا۔ پرکٹ ہے کہ وہ کسی سے علاج نہیں کرا رہی تھیں اور نہ پہلے سے بیمار تھی۔ میں نے اس آدمی کو جو سچی بات تھی بتا دی۔ اس کو اطمینان نہیں ہوا اور کہنے لگا، آپ کو ڈاکٹری سرٹیفکیٹ دکھانا پڑے گا کہ موت سچ مچ ہارٹ فیل ہو جانے سے ہوئی۔ میں سر پٹا گیا، ڈاکٹری سرٹیفکیٹ کہاں سے حاصل کروں؟ چنانچہ کچھ سخت کلمے میری زبان سے نکل گئے۔ لیکن میرے وہ دوست جو ایک عرصے سے بمبئی میں رہتے تھے اٹھے اور اس آدمی کو ایک طرف لے گئے۔ کچھ دیر اس سے باتیں کرتے رہے، پھر آئے اور میری طرف اشارہ کر کے کہنے لگے، یہ تو بالکل بیوقوف ہے، اس کو یہاں کی باتوں کا علم نہیں۔ پھر انہوں نے میری جیب سے 2 روپے نکال کر اس کو دیے، جو ایک دم ٹھیک ہو گیا اور کہنے لگا، دیکھیے اب آپ ایسا کیجیے کہ دواؤں کی چند خالی بوتلیں مجھے دے دیجیے تاکہ بیماری کا کچھ تو ثبوت ہو جائے۔ پرانے نسخے وغیرہ پڑے ہوں تو وہ بھی مجھے دے دیجیے۔ ارے بھائی کھانا پوری کرنے کے لیے۔ اس نے اس قسم کی اور بھی باتیں کی جس کو سن کر مجھے تھوڑی دیر کے لیے ایسا لگا جیسے میں اپنی ماں کا قاتل ہوں اور یہ آدمی جو میرے سامنے بیٹھا ہے مجھ پر ترس کھا کر اس بھید کو اپنے تک رکھنا چاہتا ہے اور مجھے ایسی ترکیبیں بتا رہا ہے جس سے قتل کے نشان مٹ جائیں۔ اس وقت جی میں آیا تھا کہ دھکے دے کر اس آدمی کو باہر نکالا اور گھر میں جتنی بھی خالی بوتلیں پڑی ہیں ان سب کو ایک ایک کر کے اس کے بنا بھیجے کے سر پر پھوڑتا چلا جاؤں۔ لیکن اس سبھیتا اور سنسکرتی کا بھلا ہو کہ میں خاموش رہا اور اندر سے کچھ بوتلیں نکال کر اس کو دے دی۔ 2 روپے رشوت کے طور پر ادا کرنے کے بعد میونسپلٹی کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا گیا۔ اب قبرستان کا دروازہ ہم پر کھلا تھا۔ لوہے کے بہت بڑے دروازے کے پاس چھوٹا سا کمرہ تھا، جیسا کہ سنیما کے ساتھ بکنگ آفس ہوتا ہے۔ اس کی کھڑکی میں سے ایک آدمی نے جھانک کر اندر جاتے ہوئے جنازے کو دیکھا اور کچھ کہنے کو ہی تھا کہ میرے دوست نے وہ پرچی جو میونسپلٹی کے دفتر سے ملی تھی اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ قبرستان کے مینیجر کو اطمینان ہو گیا کہ جنازہ بنا ٹکٹ کے اندر داخل نہیں ہوا۔ بہت خوبصورت قبرستان تھا۔ ایک جگہ درختوں کا جھنڈ تھا جس کے سائے میں کئی پکی قبریں لیٹی ہوئی تھیں۔ ان قبروں کے آس پاس موتیا، چمیلی اور گلاب کی جھاڑیاں اگائی تھیں۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ یہ قبرستان کا سب سے اونچا درجہ، جہاں ہائی کلاس آدمی عزیزوں کا دفن کرتے ہیں۔ ایک قبر کے دام 300 روپے ادا کرنے پڑتے ہیں۔ یہ رقم دینے کے بعد
قبرستان کی اس ٹھنڈی اور ہوادار جگہ میں آپ اپنی یا اپنے کسی عزیز کی پکی قبر بنوا سکتے ہیں۔ اس کی دیکھ ریکھ کرنا ہو تو آپ کو 6 روپے سالانہ اور دینے پڑیں۔ یہ رقم لے کر مینیجر صاحب اس بات کا خیال رکھیں گے کہ قبر ٹھیک ٹھاک حالت میں رہے۔ وہ لوگ جو 300 روپے دینے کی حیثیت نہیں رکھتے، ان کی قبریں 3 یا 4 سال کے بعد کھود کر مٹا دی جاتی اور ان کی جگہ دوسرے مردے گاڑ دیے جاتے۔ ان قبروں کے درختوں کی چھاؤں اور موتی چمیلی کی خوشبو نصیب نہیں ہوتی۔ یہاں دفناتے وقت مٹی کے ساتھ ایک خاص قسم کا مسالہ ملا دیا جاتا ہے تاکہ لاش اور اس کی ہڈیاں جلدی سڑ گڑ جائیں۔ چونکہ ایک ہی شکل صورت کی قبروں کی قطار چلی گئی ہے، اسی لیے ہر قبر پر ایک نمبر لگا دیا گیا ہے تاکہ پہچاننے میں آسانی ہو۔ یہ نمبر 4 آنے میں ملتا ہے۔ آج کل اچھے سنیماؤں میں بھی ایسا ہی کیا جاتا ہے، نمبر لگے ٹکٹ دے دیے جاتے ہیں تاکہ ہال میں گڑبڑ نہ ہو اور آدمی اس نمبر کی سیٹ پر بیٹھے جس نمبر کا اس کے پاس ٹکٹ ہے۔ جب مردہ دفن کر دیا جاتا ہے تو قبرستان کا مینیجر ایک خاص نمبر جو لوہے کی تختی پر لکھا ہوتا ہے قبر کے پہلو میں گاڑ دیتا ہے۔ یہ اس وقت تک گڑا رہتا ہے جب تک قبر کسی دوسرے مردے کے لیے خالی نہیں کی جاتی۔ نمبر ملنے سے کتنی آسانی ہو جاتی۔ آپ اپنے نوٹ بک میں اپنے عزیزوں کی قبروں کا نمبر بھی لکھ سکتے ہیں۔ جوتوں کا نمبر 5، موزے کا نمبر 9.5، ٹیلی فون کا نمبر 44457، بیمہ پالیسی کا نمبر 225689، ماں کی قبر کا نمبر 4817۔ اور اگر زمانہ زیادہ ترقی کر گیا تو پیدا ہوتے ہی آپ کو اپنی قبر کا نمبر بھی مل جایا کرے گا۔ خیر، قبرستان میں داخل ہوتے ہی ایک خوبصورت مسجد دکھائی دی جس کے باہر ایک بہت بڑے بورڈ پر ضروری اطلاع شیرشک کے انترگت یہ سوچنا لکھی تھی: اگر کوئی شخص اپنے وارث کا کچا اوٹا بنوانا چاہے تو وہ غور کھودو بنائیں گے اور کوئی نہیں بنا سکتا۔ بڑی قبر بنانے کے 2 روپے 4 آنے، جس میں 1.25 روپیہ غور کھودو کی مزدوری اور 1 روپیہ قبرستان کا حق۔ چھوٹی قبر کا 1.25 روپیہ، جس میں غور کھودو کی مزدوری 12 آنے اور قبرستان کا حق 8 آنے۔ اگر نہ دیں گے تو ان کا اوٹا نکال دیا جائے گا۔ قبرستان میں کسی کو رہنے کی اجازت نہیں۔ ہاں، میت کے ساتھ آویں اور اپنا توشہ لے کر باہر چلے جائیں، خواہ مرد ہوں یا عورت۔ اگر کوئی میت باہر سے بغیر غسل کے آوے اور اس کے ساتھ غسل کرنے والا بھی ہو تو اس سے قبرستان کا حق 4 آنے لیا جائے گا۔ جس میت کو غسل رات کو دیا جائے گا اس سے 2 آنا روشنی کا الگ لیا جائے گا۔ کوئی شخص قبرستان میں دنگا فساد نہ کرے، اگر کرے گا تو اس کو پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ قبر کے وارث اپنے اوٹے پر پانی ڈالنے اور درخت لگانے کا کام غور کھودو کو سونپ دیں۔ ان کو 4 آنے ماہوار دینا ہوگا۔ جو صاحب نہ دیں گے ان کی قبر پر نہ غور کھودو پانی ڈالیں گے نہ درخت اگائیں گے۔ مینیجنگ ٹرسٹی نیچے لکھا تھا۔ سنیماؤں کے وگیاپنوں اور قبرستان کے اس اعلان میں ایک حد تک کافی سمانتا ہے، کیونکہ وہاں بھی لکھا ہوتا ہے شراب پی کر آنے والوں اور دنگا فساد کرنے والوں کو پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا، ہے نا؟ بہت ممکن ہے کہ زمانے کی ترقی کے ساتھ اس اعلان میں سدھار بھی ہوتے جائیں اور کبھی ایسے شبد بھی بڑھا دیے جائیں۔ مثلاً بوچال آنے اور بم برسا کی حالت میں مینیجر قبروں کے دام واپس نہیں کرے گا۔ جو صاحب اپنے عزیز رشتہ داروں کی قبر پر ایئر ریڈ شیلٹر بنوانا چاہیں انہیں 250 روپیہ اور دینا ہوگا، لیکن اس حالت میں بھی
قبر کی सुरक्षा की जिम्मेदारी मैनेजर पर नहीं होगी। कब्र को एयर कंडीशन बनाने के लिए छोटे छोटे प्लांट मिल सकते हैं। हर महीने जितनी भी बिजली खर्च होगी उसका बिल कब्र के वारिस को अदा करना होगा, वगैरह वगैरह वगैरह। एक बोर्ड पर और दिखाई दिया जिस पर मुर्दों के नहलाने के रेट लिखे थे। मुलायजा, जनाजे की नमाज और तलकीन पढ़ाई 060, गुसल बड़ी मैयत 140, गुसल छोटी मैयत 0140, मैयत के लिए पानी गर्म करने की लकड़ी 040, पानी भरने और गर्म करने की मजदूरी 020, बड़ी मैयत के बरगे फी बरगा 026, छोटे मैयत के बरगे फी बरगा 019। नोट नीचे लिखा, बरगे की लकड़ी के उन तख्तों को कहते हैं जो कब्र के गड़े में मैयत के ऊपर रखे जाते हैं ताकि मिट्टी से लाश दब ना जाए। किसी अच्छे सैलून में जाइए तो वहाँ भी ग्राहकों की सुविधा के लिए इस किस्म के बोर्ड पर आपको अलग अलग चीज़ों के रेट नज़र आएंगे। मसलन मर्दों की बाल कटाई 080, बच्चों की बाल कटवाई 040, औरतों की बाल कटवाई 100, बच्चियों की बाल कटवाई 080, दाढ़ी मुड़वाई 030, बाल कटवाई और दाढ़ी मुड़वाई 090, शैम्पू 100, बाल कटवाई दाढ़ी मुड़वाई और शैम्पू 100। अगर बाल कटवाए जाएं और साथ ही साथ दाढ़ी भी मुंडवाई जाए तो एक जमाने की रियायत हो जाती। बहुत मुमकिन है कि आगे चलकर कब्रिस्तान वाले भी कुछ इसी तरह की रियायत अपने ग्राहकों को दिया करें। कुछ इस किस्म का ऐलान हो सकता है। जो साहब साल में 2 बड़ी कब्रें खुदवाएंगे उनको एक छोटी कब्र मुफ्त में खोद कर दी जाएगी, या जो साहब एक वक्त में 2 कब्रें खुदवाएंगे उनको गुलाब की 2 कलमें मुफ्त दी जाएंगी, या जो लोग कफन दफन का सब सामान हमारे यहाँ से खरीदेंगे उनको कब्र का नंबर एक खूबसूरत बिल्ले पर तिल्ले से कड़ा हुआ मुफ्त मिलेगा। यह भी संभव है कि आने वाले ज़माने में जबकि हमारे कब्रिस्तान और ज़्यादा तरक्की कर जाएंगे, कब्रों की एडवांस बुकिंग हुआ करेगी। यानी हम लोग अपने बूढ़े रिश्तेदारों के लिए 2-2, 3-3 बरस पहले किसी अच्छे और फैशनेबल कब्रिस्तान में सीट बुक करा सकेंगे ताकि वक्त पर कठिनाई का सामना न करना पड़े। उस वक्त मुर्दों का कफनाने दफनाने का इंतज़ाम भी नए तरीक़ों से हो। चुनांचे बहुत मुमकिन है कि कब्र खोदने वालों की तरफ से इस किस्म के विज्ञापन छपा करें। ईसा जी, मूसा जी एंड सन्स कफन दफन के माहिर, मैयतों को नए यंत्रों की मदद से बिना हाथ लगाए नहलाया जाता है और बिना हाथ लगाए कफन पहनाया जाता है। शहर का सबसे शहीद कब्रिस्तान, जहाँ मुर्दे उसी तरह कब्रों में सोते हैं जिस तरह आप अपने नरम नरम बिस्तरों में। बम्बई शहर में इस वक्त कई ऐसी संस्थाएं मौजूद हैं जो मैयतों के कफन दफन का प्रबंध करती। आपको तकलीफ करने की कोई ज़रूरत नहीं। इन संस्थाओं में से किसी एक को खबर भेज दीजिए, मैयत को नहला धुला कर कफन वगैरह पहना कर उस संस्था के आदमी आपके घर से जनाजे को उठाकर कब्रिस्तान तक ले जाएंगे और वहाँ दफन कर देंगे। कानों कान खबर नहीं होगा। जब सारा काम आपके इत्मीनान के मुताबिक हो जाए तो ये संस्था अपना बिल पेश कर दे। आप बहुत व्यस्त आदमी हैं, संयोग से आपके नौकर को मौत आ दबोचती है, आपको उसकी मौत का बहुत अफसोस, पर आपका सागर तट पर अपने चंद ऐसे दोस्तों के साथ पिकनिक पर जाना जरूरी जिनसे आपके कारोबारी संबंध। इसलिए आप तुरंत किसी संस्था के मैनेजर को बुलाएंगे, जनाजे के साथ संस्था के पेशेवर कंधा देने वाले हों।
जो आपके मकान से कब्रिस्तान तक ऊंची आवाज़ में कुरान शरीफ की आयतें पढ़ते हुए जाएंगे। आपका वफादार नौकर दफन कर दिया जाएगा। सागर तट पर आप बड़े इत्मीनान से अपने दोस्तों के साथ हंसते खेलते रहेंगे, और यहाँ भी हंसते खेलते आपके नौकर की कब्र तैयार हो जाएगी। और अगर आपने इनाम देने का वादा किया होगा तो उस पर संस्था के आदमी फूलों की एक चादर भी चढ़ा देंगे। चंद रोज हुए मुझे फिर उसी कब्रिस्तान में जाने का संयोग प्राप्त हुआ। नोटिस बोर्ड पर एक आम ऐलान लिखा था, तारीख 8 जून सन 1942 ईस्वी से महंगाई की वजह से कब्र की खुदवाई की मजदूरी बढ़ा दी गई है। बड़ी कब्र की खुदवाई 3 रुपये 4 आने, छोटी कब्र की खुदवाई 14 आने। नमस्कार। कब्रिस्तान, प्रगतिशील कब्रिस्तान, सादत हसन मंटो का व्यंग आलेख, अंग्रेजी दां सभ्यता पर आधुनिक सभ्यता जिसे हम कहते। आपने सुना? कैसा लगा बताइएगा। नमस्कार, सलाम।